दरवेश ने मुस्कुरा कर पूछा, क्या ये किताब तुमको कुछ नफा देगी? आपने जवाब दिया, जी नहीं, मुझे इस किताब से नफा नहीं होगा। दरवेश ने फरमाया, इंशाअल्लाह ये किताब तुम्हें बहुत नफा पहुंचाएगी। इस पर हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत वारफ्तगी के आलम में अर्ज किया, मेरा नफा तो हजरत की निगाहे कीमिया असर में पोशीदा है। दरवेश ने आपकी तरफ बहुत गौर से देखा और फरमाया, तुम्हें क्या मालूम कि मैं कौन हूं? हजरत ने अर्ज की, बेशक मैं आपकी जाते गिरामी से वाकिफ नहीं, मगर दिल ये कहता है कि आपके कदमों से उठने वाला गुबार ही मेरी मंजिल है। दरवेश ने फरमाया, मैं शेख बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का मेहमान हूं और उन्हीं की खानकाह में ठहरा हूं। अगर तुम्हें फुर्सत हो तो तुम भी वहां आना। हजरत बाबा फरीद ने शिद्दत इंतजार में रात गुजारी और फज्र की नमाज पढ़ते ही दरवेश से मिलने चले गए। वहां मुश्ताकान दीद का हुजूम नजर आया। मालूम किया तो पता चला कि सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा अकबर हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए हुए हैं। ये सुनकर हजरत बाबा साहब पर बेखुदी की कैफियत तारी हो गई। आपने खादिम से अर्ज की, मैं भी हजरत कुतुब साहब की कदमबोसी को हाजिर हुआ हूं। खादिम ने आम नौजवान समझकर कहा, साहबजादे रास्ते में खड़े हो जाओ, शेख गुजरेंगे तो दीदार कर लेना। लेकिन हजरत बाबा फरीद ने खादिम से बहुत दफे अर्ज की कि इतनी इत्तला कर दो कि तालिब इल्म फरीद हाजिर हुआ है। खादिम ने जैसे ही इत्तला की, कुतुब साहब ने फरमाया, उसे जल्दी भेजो, हम उसी का तो इंतजार कर रहे हैं। बाबा साहब लरसते कदमों से मजलिस इरफान में दाखिल हुए और नजरें झुकाए हुए दो जानों बैठे रहे। इस दौरान हजरत कुतुब साहब रहमतुल्लाह अलैह हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह से मुखातिब हुए, शेख ये फरीद है, मेरा फरीद। हजरत बहाउद्दीन ज़करिया ने तालिब इल्म की तरफ मोहब्बत भरी नजरों से देखा और फरमाया, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी 8 दिन मुल्तान में मुकीम रहे और इस तमाम अरसा में बाबा फरीद एक खिदमतगार की हैसियत से मौजूद रहे। एक दिन खलवत मयस्सर आई तो अर्ज की कि हुजूर ये गुलाम आपके दामन लुत्फ व इनायत से मुस्तकिल वाबस्तगी चाहता है। हजरत कुतुब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इंशाअल्लाह तुम्हें ये वाबस्तगी भी हासिल हो जाएगी। फिर जब हजरत कुतुब साहब हजरत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह से रुखसत होकर दिल्ली तशरीफ ले जाने लगे तो बाबा फरीद भी आपके हमराह थे। कोई 3 मंजिल गुजरने के बाद हजरत कुतुब रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत बाबा फरीद से फरमाया, अभी तुम वापस जाओ, कुछ दिन तक इल्म ज़ाहिरी हासिल करो, अल्लाह के तख्लीक करदा दीन का मुशाहिदा करो, उसके बंदों से मिलो कि कौन किस मकाम पर क्या कर रहा है, फिर दिल्ली का रुख करना। तुम मुझे अपना मुंतजिर पाओगे और घबराना नहीं, फरीद ये जुदाई आरजी है। मुल्तान से रवानगी के वक्त हजरत कुतुब साहब ने हजरत फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह को बाबा फरीद कहकर पुकारा था, इसलिए कि हजरत कुतुब रहमतुल्लाह अलैह की मुस्तकबिल शनास निगाहों पर ये राज मुनकशिफ हो चुका था कि ये नौजवान आने वाले दौर का बड़ा बुजुर्ग है। उसी रोज से ये लक़ब दायमी हैसियत इख्तियार कर गया।
وہاں سے حضرت بابا صاحب اپنی والدہ ماجدہ کے پاس حاضر ہوئے اور حضرت قطب صاحب سے ملاقات کا پورا احوال سنایا۔ والدہ بہت خوش ہوئیں اور فرمایا، مسعود، مجھے اسی دن کا انتظار تھا۔ اللہ نے میرے گریہ نیم شب کو سنا اور میری دعاؤں میں تاثیر پیدا فرمائی۔ حضرت بابا فرید ملتان میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد حضرت قطب صاحب کے حکم کے مطابق ہندوستان سے بغداد کی جانب روانہ ہو گئے۔ بغداد کا راستہ بخارا سے ہو کر گزرتا تھا۔ بخارا پہنچنے پر حضرت بابا فرید حضرت اجل شیرازی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے فیض حاصل کیا۔ اس کے علاوہ آپ غزنی، سیوستان، بدخشاں اور قندھار بھی تشریف لے گئے اور مختلف بزرگان دین سے ملے اور فیض حاصل کیا۔ بغداد میں شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کا شرف حاصل کیا اور کچھ عرصہ ان کی خدمت میں حاضر رہ کر فیض حاصل کیا۔ طویل سفر کے بعد آپ دہلی پہنچے اور حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے آپ کے ٹھہرنے کے لیے اپنے قریب ہی ایک حجرہ عطا کیا، جہاں آپ ریاضت اور مجاہدوں میں مشغول ہو گئے۔ حضرت قطب صاحب کی بائیت میں آپ روحانی منازل طے فرما رہے تھے۔ 612 ہجری میں سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ دہلی تشریف لائے۔ پورا شہر، یہاں تک کہ والی ہندوستان شمس الدین التمش بھی آپ کی خدمت میں اکتساب فیض کے لیے حاضر ہوا۔ جب سب لوگ چلے گئے تو سلطان الہند نے قطب صاحب سے فرمایا، تم نے خطوط میں اپنے ایک نئے مرید فرید الدین مسعود کے متعلق اطلاع دی تھی، مگر اس سے ملاقات نہ ہو سکی۔ قطب صاحب نے عرض کی کہ فرید بھی قدم بوسی کو حاضر ہوتا، لیکن وہ چلہ کشی کے سبب اس نعمت سے سرفراز نہ ہو سکا۔ سلطان الہند نے فرمایا، وہ یہاں آنے پر مجبور ہے، ہم اس کے پاس جانے پر مجبور نہیں ہیں، لہذا آپ خود تشریف لے گئے۔ پیر و مرشد اور دادا مرشد کو دیکھ کر آپ اٹھے، لیکن اٹھا نہ گیا اور اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ یہ دیکھ کر سلطان الہند اور حضرت قطب صاحب نے مل کر بابا فرید کو اٹھایا۔ سلطان الہند نے آپ کے حق میں دعا فرمائی کہ اے اللہ، تو اپنی قدرت لازوال کے صدقے فرید کی دستگیری فرما اور اسے درویشی کے کامل درجے تک پہنچا دے۔ سلطان الہند نے بابا فرید کو سینے سے لگایا، جس سے آپ کی آنکھوں کے سامنے سے کئی حجابات اٹھتے چلے گئے اور معرفت کے کئی پوشیدہ راز سورج کی طرح روشن نظر آنے لگے۔ طویل سیاحت اور سخت ریاضت کے بعد جو دولت عرفان حاصل نہ ہو سکی تھی، وہ سلطان الہند کی ایک نگاہ کرم نے بابا فرید کے دامن میں ڈال دی تھی۔ اسی سال 612 ہجری میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کو خاندان چشتیہ کی خلافت عطا ہوئی۔ اس وقت آپ کی عمر 30 برس تھی۔ حصول خلافت کے بعد 10 سال تک دہلی اور پھر 12 سال تک ہانسی شہر میں طویل مجاہدات کیے۔ دہلی سے ہانسی روانگی کے وقت پیر و مرشد نے فرمایا، فرید، تم میری وفات کے وقت یہاں موجود نہ ہوگے۔ آپ کو اپنی جائے نماز اور عصا عطا فرمایا اور کہا کہ ہم اپنا خرقہ دستار اور کھڑاویں قاضی حمید الدین ناگوری کے پاس
بطور امانت رکھ دیں گے۔ تم میری وفات کے 5 روز بعد ان سے یہ چیزیں لے لینا۔ اور فرمایا، فرید، میری جگہ تمہاری ہے۔